हेलो। जी उम्मे मीना हेलो। जी। हेलो। जी जी, हेलो हेलो। 80 420 19 211। हाँ, मैं बांग्लादेश से हूँ। बांग्लादेश जानते हो आप? हाँ, बांग्ला बांग्ला। ईस्ट पाकिस्तान था एक जमाने में। यस। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ट्राई कर रही थी कि कैसे ज्वाइन करूँ, जैसे कि 2 घंटे तक। 2 घंटे से? ओहो, आई एम सो सॉरी। अच्छा ये बताइए, पाकिस्तान से जुदा होके अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, ये बताएं। बहुत ज्यादा। बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अभी आज अगर आप पाकिस्तान में होती तो कितने खज्जल हो जाती हैं आप। मुझे बताएं, बांग्लादेशी रुपया का कितने कितने डॉलर आते हैं? एक डॉलर मतलब में कितने बांग्लादेशी रुपए बनते हैं वो बताओ। $1 हम्म। 100 रुपये या 10 रुपये। 100 रुपये हैं? शायद। चलिए रहने दें, आप ना ही बताएं। 100 और 10 में बहुत फर्क होता है। या आप 110 रुपए कह रही हैं? नहीं, 100 रुपये शायद। शायद 100 रुपए। तो अगर आप इस वक्त बांग्लादेश पाकिस्तान का हिस्सा होता तो 310 रुपए का होता डॉलर। अच्छा। तो अच्छा हुआ कि आपने छोड़ दिया पाकिस्तान को। और बताइए। पाकिस्तान के लोग इतने फालतू क्यों होते हैं? बेशक फालतू के लोग होते हैं, लेकिन मुझे बताइए कि इस्लाम भी तो फालतू का ही है ना। इस्लाम हाँ। हो सकता है, मुझे पता नहीं। तो आप मुसलमान नहीं हैं? मतलब हूँ मैं, बट कुछ हैं? समझ में नहीं आता ना। क्या मतलब, समझ में नहीं आता? मतलब जो समझना चाहती हूँ। क्या मेरी समझना लैंग्वेज चाहते तो हैं? बांग्ला है ना, तो आप लोग मुझे इतना हिंदी अच्छा नहीं आता। नहीं, वो बांग्ला में साहिल भाई क्या चैनल का नाम था जो बांग्ला का चैनल था? असद नूर। असद नूर के हाँ, चैनल पे वो जाए मेरी आप। फ्रेंड है, आसिफ आसाद नूर। मोहिद्दीन। हैं, वो आपकी फ्रेंड है? हाँ। फिर भी आपको इस्लाम समझ नहीं आ रहा कि इस्लाम अपंग है अरे कि नहीं है? समझ में आता है। अच्छा सुनिए। जी सुनाइए। फिर दिमाग खराब कर देता है ना, समझा समझा के, जैसे कौन? कि परिवार में होते हैं ना लोग। और परिवार? जो मौलाना होते हैं, मेरी परिवार में है कुछ, तो आपके बहुत परिवार में मौलाना है? हाँ है। अल्लाह, क्या कहते हैं वो? फालतू सी बात बोलते हैं कि जो कौन सी? मुर्तद होते हैं वो अपने स्वार्थ के लिए काम करते हैं। तो कोई मोहम्मद भी सिर्फ तो अपने पैसे स्वार्थ के लिए देते काम हैं। करता था ना। हाँ, मैं ऐसे बोल देती हूँ कि जो बिजनेस करते हैं ना धर्म लेके, हम्म। तो वो भी तो काम ही कर रहे हैं ना, पैसे ही नहीं, कमा तो रहे हैं। मोहम्मद भी तो अपने स्वार्थ के लिए काम करता था ना। उसने कहा नहीं था कि लूट के माल में से मुझे 20% दो, तो अपने स्वार्थ के लिए कर रहा था, और किसके लिए कर रहा था? हाँ, अपना वो कर रहे थे, मतलब। हैं? क्या कर अच्छा, रहे थे? मैं मोमिना नहीं हूँ। हैं? तो फिर यहाँ पे आम लेने आई हैं आप? क्या? कुछ नहीं। साहिल साहब, ये मोमिना नहीं है यार, उन्हें बता दिया। आप नमाजें नमाजें पढ़ती थी? हाँ, पहले पढ़ती थी जब छोटे थे। अच्छा। मुझे सूरह बात याद है करनी थी आपको? आप लोगों से। हाँ हाँ, करेंगे आपसे बात। आप सूरह कुछ याद है आपको? याद है। सुनाई कुछ। मैं मदरसा में नहीं पढ़ी ना। हाँ, लेकिन नमाज अगर पढ़ती थी आप तो उसमें सूरह तो पढ़ती होंगी ना। कौन सा था? कुल औज़ु बिरब्बिन नास, मालिकिन नास, मिन शर्रिल वसवास, वैसे कुछ था। वैसे हाँ। कुछ था। कुल फल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लाम यलिद व लाम यूलद, वो भी था। अरे वो मैं भी था। मुसलमान था पहले। आपको शक है? नहीं, ये तो शक नहीं अब हो रहा। जितनी आपने सुना दी इतनी भी काफी है। इसका मतलब मुसलमान तो आप थी, हल्की फुल्की थी, हाँ। लेकिन हल्की मुसलमान आप पक्की थी। थी। हाँ। हम्म। हल्की तो फुल्की नहीं, मतलब बांग्लादेश में तो उतना अरबी नहीं होता ना। क्या नहीं होता? अरबी मतलब जो अरबी। अरबी अरबी, हम तो बांग्ला में पढ़ते हैं सब।
تو کیا اتنا قرآن بانگلہ زبان میں جانکاری نہیں ہوتا ہے. نماز آپ بانگلہ زبان میں پڑھتی تھی؟ نہیں میں مدرسہ میں نہیں گئی نا کہ عربی سیکھنے ویسے نہیں تو ویسے قرآن پڑھ نماز کیسے سکتی ہوں. نماز کیسے پڑھتی تھی بہن؟ نماز تو جب چھوٹی تھی تب پڑھتی تھی میری نانی کے پیچھے ویسے تب تو یاد تھی سب کچھ. اب چرچا نہیں ہے نا بہت سال. اوکے چلو ٹھیک ہے. تو بہن جی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میں تو بہت کچھ بولنے آیا تھا پر بھول گئی. کتنے ٹائم تک میں بیٹھی ہوں. تو آپ کا ویسے بھی ڈیوائس ناٹ کنیکٹڈ تھا, اس وجہ سے ہم آپ کو لے بھی نہیں پا رہے تھے. اچھا ہاں کچھ میجر پوائنٹس جو بولنا تھا آپ بول دیجئے. جی جلدی اچھا جلدی. ہاں بول رہی ہوں میں. تو کسی نے بتایا تھا ایسے کہ جو قرآن ہے نا وہ کوئی انسان نہیں بنا سکتے جیسے لکھا ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ایڈم صاحب نے تو قرآن اپنا بنا بھی لیا. قرآن میں ایسی اچھا کیا خاص بات ہے کیونکہ انسان نہیں بنا سکتا؟ گیو می ون ریزن جو قرآن میں ہے جو کہ انسان نہیں بنا سکتا. کیا ریزن ہے؟ مجھے تو آپ سے سننا ہے. بھئی وہ ریزن پتہ لگے گی تو میں آپ کو جواب دوں گا نا. دیکھیں اس بات کو مطلب سمجھنے کی جو کوشش بھی کریں. ہے قرآن کیا ہے کسی قرآن میں ایک عربی میں لکھی ہوئی کچھ چیزیں ہیں. کیا سائنس کیا ہے اس کے اندر ایسی کہ کوئی انسان نہیں بنا سکتا؟ لائک آپ میں کہتا ہوں جی جو میرے لکھی ہے نا کتاب وہ کوئی انسان نہیں بنا سکتا. اب مجھے ثابت کریں کہ میں نے کیا حجت کیا اس کے پیچھے, کیا ایسی چیز ہے کہ انسانوں سے باہر ہے یہ کام. اس کے اندر ایسا کیا ہے کہ انسانوں سے باہر ہے, انسانوں کی عقل سے باہر ہے؟ نہیں بولتے رہتے ہیں وہ میں جو کہتا ہوں مولانا ٹوئنکل ہوتے ہیں. ٹوئنکل لٹل سٹار ہاؤ آئی ونڈر وٹ یو آر اپ ابو دا ورلڈ سو ہائی لائک ا ڈائمنڈ ان دا اسکائی. یہ پوئٹری کوئی انسان نہیں بنا سکتا. ہاں ہماری بھی ہے بنگلہ دیش میں بہت رائٹر کی بہت کویتا ہے, وہ بھی تو کوئی لکھ نہیں سکتا نا. جو ایک جن لکھ دیا ہے وہ تو لکھ دیا. تھینک یو سو مچ. تو پھر اس میں سائنس کیا ہے؟ وہ لوگ بتاتے ہیں, مجھے تو اتنا جانکاری نہیں ہے نا قرآن میں. تو ایسے او کیا ہے بہن جو کوئی انہی اور نہیں لوگوں لکھ کی سکتا. بات کر میں, مجھے بتائیں نا میں کیا کروں. میرا مطلب ہے کیا چاہتی کیا آپ مجھ سے, کیا ثابت کر کے دوں آپ کو؟ مجھے آپ یہ بتا دو کہ لاجک بتا دو کہ اس لیے قرآن ابھی تو خاص آپ نے نہیں خود اپنے منہ سے ایگری کر دی ہے لیکن مانتے کہ نہیں ہاں نا, وہ ہمارے لوگ بنگلہ میں بھی کچھ اور بہت بول پوئٹری دیتے ہے ہیں. کہ اسی انسان نے لکھی ہے. اچھا تو what do you want me to prove then? Do you understand what I'm saying? I can ہاں only سمجھ prove گئی. something جس کا کوئی آرگیومنٹ آپ مجھے دو گے. جس چیز کا آرگیومنٹ نہیں دے رہے میں اس پہ پروف کیا کروں آپ کو؟ ٹھیک ہے. چلیں الحمدللہ کہ آپ کو سمجھ لگی میری بات. ٹھیک ہے ام مینا جی. ہاں جی چلیے تھینک یو سو ویری مچ فار جوائننگ اینڈ کانگریچولیشن کہ آپ اس جھنجال میں ابھی نہیں ہیں. اچھا ٹھیک ہے, تھینک یو. تھینک یو. You're welcome.